आदाब नाजरीन, आप देख रहे हैं गुलिस्तान न्यूज। अभी तक का उर्दू खबरनामा लेकर मैं आपका मेजबान गौहर कुची आपकी खिदमत में हाजिर। तफसीलात से पहले सुर्खियों पर एक नजर। वजीर सेहत के खत पर राहुल गांधी का रद्द अमल, कहा यात्रा को रोकने के लिए बनाए जा रहे हैं बहाने, सच्चाई से डरी हुकूमत। सरकारी मुलाजमीन को एपीआर जमा कराने की हिदायत, यकम से 31 जनवरी के दरमियान जायदाद की सालाना तफसीलात करी जमा, नाकामी की सूरत में कार्रवाई का इंतबाह। महबूबा मुफ्ती का भाजपा पर इल्जाम, कश्मीरी पंडितों की तकलीफ का उठाया जा रहा है फायदा, का हालात ठीक होते तो पकड़ दकड़ और लोगों को नहीं करते हरासा। अनंतनाग में महकमे सेहत की कार्रवाई, कवायद की खिलाफ वर्जी पर 2 डायग्नोस्टिक मराकज सर बेमोहर, महकमे हेल्थ का एक मुलाजिम भी मुअत्तल, चीफ मेडिकल ऑफिसर अनंतनाग। और थाना मंडी में रोड पर काम के दौरान रिहायशी मकानों को नुकसान, मुतासरीन ने ठेकेदार के खिलाफ किया एहतजाज, ठेकेदार के खिलाफ कार्रवाई और मुआवजा देने की मुतासरीन की मांग। और अब पेश हैं खबरों की तफसील। जम्मू कश्मीर हुकूमत ने आज अपने तमाम मुलाजमीन को यकम से 31 जनवरी के दरमियान जायदाद की सालाना तफसीलात जमा कराने को कहा है और नाकामी की सूरत में बदनवानी रोकथाम एक्ट के तहत कार्रवाई का इंतबाह दिया है। जम्मू कश्मीर पब्लिक मैन एंड पब्लिक सर्वेंट डिक्लेरेशन ऑफ एसेट्स एक्ट 1983 के सेक्शन 9 के ज़ैली सेक्शन 2 में बताया गया कि हर सरकारी मुलाजिम की तरफ से अपने पास मौजूद असासों के सालाना गोशवारे जमा करवाने का पाबंद होगा। मुलाजिम के खानदान के अफराद हर साल जनवरी के महीने में और इसके असासों और ज़राए में इजाफे की वजूहात अगर कोई हैं की निशानदेही करेंगे। हुकूमत ने आज जारी एक सर्कुलर में कहा कि जम्मू कश्मीर पब्लिक सर्वेंट डिक्लेरेशन ऑफ एसेट एक्ट में इसके तहत बनाए गए कवायद में सरकारी मुलाजमीन की तरफ से जायदाद के गोशवारे जमा न कराने पर जुर्माना आयद करने का बंदोबस्त किया गया है। इंतजामिया ने एक सर्कुलर में कहा है कि अगर कोई सरकारी मुलाजिम बगैर किसी माकूल वजह के जो इससे जाहिर करना होगा सालाना रिटर्न जमा कराने में नाकाम रहता है तो वो बदनवानी रोकथाम एक्ट के तहत मुजरमाना कार्रवाई का मुर्तकब होगा और मज़कूरा कानून के तहत सजा का मुस्तहक होगा। एक्ट और कवायद ये भी बताते हैं कि हर सरकारी मुलाजिम अपने और अपने खानदान के अफराद के पास मौजूद तमाम असासों के सिलसिले में हुकूमत की तरफ से वक्तन फवक्तन जारी करदा हिदायत के मुताबिक सालाना जायदाद के गोशवारे जमा कराएगा। कश्मीरी माइग्रेंट मुलाजमीन को घर बैठे तनख्वाह नहीं मिलने के एलजी के बयान पर पीडीपी सदर महबूबा मुफ्ती ने कहा है कि इंतजामिया को चाहिए कि इन मुलाजमीन के लिए कोई रास्ता निकाले, न कि उन पर मजीद सख्ती की जाए। और उन्होंने मजीद कहा कि भारतीय जनता पार्टी ने हमेशा से कश्मीरी पंडितों की तकालीफ का फायदा उठाया और इंतखाबात में उसका इस्तेमाल किया। महबूबा मुफ्ती ने मजीद कहा कि अगर हालात ठीक हैं तो पकड़ दकड़ और अवाम को हरासा क्यों किया जा रहा है। इन बातों का इजहार उन्होंने बडगाम में ताजपुरसी के बाद मीडिया से बात करते हुए किया। ये बहुत बुरा फैसला है। देखिए वो कई सालों से उनको बहुत मुश्किलात का सामना कर रहे हैं। हमारे वक्त में भी मुश्किलात हुए थे और हमने उनको 1-1.5 साल तकरीबन घर बैठ के सैलरी दी थी। तो मुझे लगता है कि जैसे मैंने पहले भी कहा है, बीजेपी ने हमेशा कश्मीरी पंडितों की जो तकलीफ है उसका फ़ायदा उठाया, उसको इलेक्शन में इस्तेमाल किया है, उसका हथियार की तरह इस्तेमाल किया है। बाकी उनको किसी की हमदर्दी नहीं। ये जो पंडितों के हवाले से फैसला आया है ये गलत है, ये नहीं होना चाहिए। इसका कोई बीच का रास्ता निकाला जाना चाहिए था ताकि जब तक वो अपने आप को महफूज यहाँ महसूस ना करे तब तक उनको इस किस्म की जोर जबरदस्ती उनके साथ नहीं की जानी चाहिए। नहीं, ये तो थ्रेट्स जो है वो तो हम कंडेम करते हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। पर उसके अलावा अगर सब कुछ है तो मौलवियों की पकड़ दकड़ क्यों, नौजवानों की पकड़ दकड़ क्यों, ईडी के छापे क्यों, मुलाजमों को बरतरफ क्यों किया जाता है, जर्नलिस्ट के ऊपर दबाव क्यों? अगर सब कुछ ठीक ठाक है तो ये ज्यादतियां क्यों हैं? फिर तो ज्यादतियां नहीं होनी चाहिए। कल आपने देखा कि कनन पोशपोरा में एक लड़का रशीद डार है शायद उसका नाम, जो आर्मी के पास चला गया, जिसको आर्मी ने बुला के लिया और उसके बाद 13 दिसंबर को उसको पकड़ के ले गए थे। उसके बाद आर्मी ने कहा कि वो कहीं गायब हो गया, वो कहीं मिसिंग है, उसका कोई अता पता नहीं। तो अगर ये यहाँ सब कुछ ठीक ठाक है तो फिर इस किस्म के हादसे यहाँ क्यों होते हैं?
پھر اس قسم کی سختی کیوں ہے؟ پھر ایسا جیسے کوئی دشمن کسی دشمن ملک کے ساتھ سلوک کرتا ہے ویسا ہی سلوک جموں کشمیر کے لوگوں کے ساتھ کیوں کیا؟ دیکھیں یہ جو علیحدگی پسند کی جو بات ہے یہ کسی شخصیت کے ساتھ جڑا ہوا نہیں ہوتا ہے، یہ ایک جذبہ ہے لوگوں میں. جب تک آپ اس کو ایڈریس نہیں کریں گے، یہ ایک خیال ہے، جب تک آپ اس خیال کو ایڈریس نہیں کریں گے، ڈائیلاگ نہیں کریں گے، بات چیت نہیں کریں گے، تب تک آپ کتنے مکان اٹیچ کر لیں، کتنی پراپرٹیز اٹیچ کر لی. آپ نے جماعت اسلامی کے اسکول جو معیاری تعلیم دیتے تھے غریب بچوں کو ان کو بھی بند کر دیا، پراپرٹی سیز کی. اس سے تو کیا ہوگا؟ اس سے کچھ نہیں ہوگا، بلکہ جو لوگوں میں ایک سینٹیمنٹ ہے، جو لوگوں میں ایک دوری ہے وہ زیادہ بڑھے گی. تو اس قسم کی سختیاں کرنے سے ہو سکتا ہے بی جے پی کو کوئی تسکین ملتی ہو ایک کمیونل پارٹی ہونے کی وجہ سے، پر زمینی سطح پہ اس کا جو نتائج ہے وہ محکمہ صحت کی جانب سے سیر ہمدان اننت ناگ علاقے میں کارروائی کرتے ہوئے 2 ڈائیگنوسٹک مراکز کو یو ایس جی کے قواعد کی خلاف ورزی کرنے کی پاداش میں استر بمہر کیا گیا ہے، جبکہ محکمہ صحت کے ایک ملازم کو بھی معطل کیا گیا. چیف میڈیکل آفیسر اننت ناگ ڈاکٹر ایم وائی زگو نے کہا ہے کہ خلاف ورزی کرنے اور غفلت جاری برتنے کے خلاف کارروائی کی جا رہی ہے. جی، جہاں تک ڈسٹرکٹ اننت ناگ کا تعلق ہے، ہم نے پہلے دن سے یہ کہا ہے کہ جو گورنمنٹ کی گائیڈ لائنز ہیں ان پر اسٹرکٹلی عمل کرنا ہے، چاہے کوئی بھی ہو، چاہے وہ نرسنگ ہومز ہو، چاہے وہ ڈائگنوسٹک سینٹرز ہو، چاہے وہ امیجنگ سینٹرز ہو. اس میں ہم نے کسی قسم کی کوتاہی نہیں برتنی ہے. اسی کوشش پہ ہم روز جو روٹین چیزیں ہیں ان میں ہم روٹین چیک اپس کرتے ہیں، اور ہم ان کو اچانک بھی ان سینٹرز پہ کارروائی کرتے ہیں کہ یہ کیا گورنمنٹ نارمز فالو کرتے ہیں کہ نہیں کرتے ہیں. ان کو اسٹرکٹلی ڈائریکشنز دی گئی ہے کہ گائیڈ لائنز کو فالو کیا جائے. تو ریسنٹ کیا کارروائی ہوئی؟ ریسنٹلی ہم نے دیکھا ہے کہ کہیں پر وائلیشن ہو گئی، جہاں بھی وائلیشن ہوتی ہے وہاں ہم ایکشن لیتے ہیں. تو سسپینشنز وغیرہ وہ روٹین میٹر ہے. اس کے لیے پہلے ہم ان کو سسپینڈ کرتے ہیں، انکوائری بٹھاتے ہیں، پھر انکوائری جو رپورٹ آ جاتی ہے اسی رپورٹ کے بنیاد پر ہم دوبارہ آگے کی کارروائی کرتے ہیں. جے کے ٹیچرز ایسوسی ایشن کی جانب سے شمالی کشمیر سے منشیات مخالف اور اپنے مطالبات کو لے کر فٹ مارچ آج پلوامہ پہنچا. اس موقع پر مارچ میں شامل ملازمین نے افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ نوجوانوں کی ایک بڑی تعداد منشیات میں مبتلا ہو چکی ہیں، جو باعث تشویش ہے، اور اسے روکنے کے لیے نہ صرف انتظامیہ بلکہ والدین اور سماج کے سبھی ذمہ داروں کو اپنی ذمہ داری نبھانی ہوگی. انہوں نے اب ایل جی انتظامیہ سے ایل جی منوج سنہا سے اپیل کی ہے کہ ملازمین کی جو نیو پینشن اسکیم ہے اس کے بجائے اولڈ پینشن اسکیم کو بحال کیا جائے. سب سے پہلے میں آپ کو یہ بتاتا چلوں، ہمارا جو یہ فٹ مارچ ہے یہ سٹارٹ ہو گیا کپوارہ کے نارتھ کشمیر کے کپوارہ ڈسٹرکٹ کو 14 دسمبر کو. اس کے بعد یہ ویا بارہمولہ بانڈی پورہ سنبل میں سب ڈویژن میں کلمنیٹ ہو گیا. اس کے بعد ہم نے سیکنڈ فیز جو چالو کیا اننت ناگ سے پھر ہم کلگام گئے، اور کلگام سے اس کے بعد شپین، اور آج پلوامہ ہم پہنچے ہیں. اس فٹ مارچ کا مقصد یہ ہے، 2 میسیجز، ایک سرکار تک ہے، ایک سول سوسائٹی تک ہے. پہلی بات یہ ہے کہ حال ہی کے دنوں میں پنجاب کو بھی ہم نے چھوڑ دیا ہے پیچھے ڈرگ ابیوز میں، ڈرگ کنزپشن میں. آپ کو یہ جان کر حیرانی ہوگی 6 لاکھ کے قریب ہمارا یوتھ انوالو ہے اس وقت ڈرگس میں. اس میں جو ہے 90% جو ہے پاپولیشن ہے وہ اسکولز، کالجز اور یونیورسٹیز میں پڑھتی ہے، اور ان کی جو ایج ہے وہ 30 بلو ہے، 30 ایئرز بلو. تو یہ وریڈ سچویشن ہے. ہم ایز ٹیچرز اور دوسرے امپلائز قوم کے ایک حصہ ہونے کے ساتھ ساتھ، سوسائٹی کا حصہ ہونے کے ساتھ ساتھ، ہم نے چاہا ہم اس فٹ مارچ کے ذریعے اپنی ڈیمانڈ بھی رکھیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم نے یہ بھی چاہا کہ ہم سول سوسائٹی، پیرنٹس، لوگوں تک ایک میسیج پہنچائے، کہ اویئرنیس پہنچائے، ہمیں اپنی یوتھ کو، بچوں کو، فیوچر جنریشن کو بچانا ہے. دوسرا ہمارا اس کا یہ تھا کہ اس طرح ملک کے دیگر ریاستیں اور یونین ٹیریٹریز کے ملازم چاہتا ہے کہ او پی ایس ریسٹور ہو، یہاں کا او پی ایس، یہاں کا 4.5 لاکھ ملازم بھی چاہتا ہے کہ یہاں کے ملازم کو بھی او پی ایس ریسٹور ہے. یہ مین موٹو ہے. ناظرین، خبر نامہ جاری رہے گا. یہاں پہ چھوٹا سا تجارتی وقفہ.